हेडिंग देखकर तो आ गए हैं, अब वीडियो को पूरा सुने। सबसे पहले मेरा सवाल आपसे है कि जो भी वीडियो देख रहा है ज़रा मेरे सवाल को सुने और इसका जवाब देने की कोशिश करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु फ़ारस से आए थे, हज़रत तुफ़ैल दौसी थे, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु हबशा से आए थे और हज़रत सुफियान सौरी थे। बहुत सारे ऐसे सहाबा थे जिनकी कंट्रीज़ अलग थीं, मुल्कें भी अलग हैं, ज़ुबानें भी अलग थीं, रंग भी अलग थे, लेकिन फिर भी सबका मकसद एक था और वो था दीन इस्लाम की इशाअत। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिलते ही जान को जान नहीं समझते थे, माल को माल नहीं समझते थे, वक्त आने पर माल भी बर्बाद कर देते थे, जान भी खपा देते थे। खुलासा ये है कि हर हालत में जानेसार थे क्योंकि मकसद सबका एक था। उसी तरह आज के इस ज़माने में अगर हमारे बड़ों में बुजुर्गान दीन में इख्तिलाफ हुआ है तो हमें उस इख्तिलाफ के बीच में नहीं पड़ना है, क्योंकि हम लोग मामूली लोग और आवाम हैं। आवाम को उनके बीच में नहीं आना है और आपस में बदजुबानी नहीं करना है। एक दूसरे के अकाबिरीन को गालियाँ देना, एक दूसरे के अकाबिरीन के शान को घटाना, एक दूसरे के अकाबिरीन पर कीचड़ उछालना, ये दुरुस्त नहीं हो सकता, क्योंकि मकसद दोनों जमातों का एक है। दोनों जमातों का मकसद है दीन किसी तरह पूरी दुनिया में आम हो जाए और दीन की इशाअत किस तरह की जाए। आप ज़रा गौर करो, सिर्फ सोच में फ़र्क है, वरना दीन की तबलीग करने में कोई भी फ़र्क नहीं है। आप ज़रा एक सवाल का जवाब दो, भाई दोनों जमातें, चाहे वो शूरा वाले हों चाहे निज़ामुद्दीन मरकज़ वाले हों, दोनों में सिर्फ राय का इख्तिलाफ हो सकता है लेकिन अमल का इख्तिलाफ तो नहीं है। ऐसा तो कहीं भी नहीं होता कि शूरा वाले नमाज के फ़राइज़ 15 बतलाते होंगे और निज़ामुद्दीन मरकज़ वाले 13 या 12 बतलाते होंगे। भाई दोनों की राय, दोनों का अमल तो सेम है, दोनों का काम भी एक है, दोनों का अमल भी एक है। गुस्ल के फ़राइज़ दोनों जमातें एक ही बताएंगे। अरे भाई इख्तिलाफ और बुरी बात तो तब होती ना जब दोनों जमातों का अमल अलग अलग होता। ये जमात नमाज के फ़राइज़ 15 बतलाती और ये जमात नमाज के फ़राइज़ 13 बतलाती, इसमें तो कोई फ़र्क नहीं है। तो हमें उन चीज़ों पर गौर करना है जिन चीज़ों की वजह से हमें दीन पर अमल करना आसान हो जाए और लोगों तक दीन को पहुंचाना आसान हो जाए। हमें इख्तिलाफ के बीच में नहीं पड़ना है। तो ये दोनों जमातों का मकसद वही है जो सहाबा इकराम के ज़माने में जमात का मकसद था कि दीन की इशाअत किस तरह हो जाए। अब जो बड़ों के आपसी जो इख्तिलाफात हैं उसमें आवाम को नहीं पड़ना है कि इनके इख्तिलाफात क्यों हुए या आपस में लड़ाइयाँ इनकी क्यों हुई, आपस में एक दूसरे को बुरा भला क्यों बोलते हैं। आवाम को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के खातिर दीन का काम करना है। एक ज़माना वो भी था, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु में इख्तिलाफ़ हुआ। दोनों सहाबी थे, सोच का इख्तिलाफ़ हो गया, कुछ गलत फहमियाँ हो गई। तो दोनों सहाबी अपनी अपनी जगह पर अपने सहाबा के साथ थे, अपनी एक जमात के साथ थे। तो रोम से ख़त आया हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के पास। ख़त में एक बड़ी अजीब बात लिखी थी। ख़त में एक बात लिखी थी कि हमने सुना है कि हज़रत अली आपको परेशान करते हैं, आप हक़ पर हैं फिर भी हज़रत अली आपको नुकसान पहुंचाते हैं। अगर आपकी इजाज़त हो तो हम मुल्क रोम से एक बड़ा लश्कर भेजें जो आपके साथ मिल जाए और हज़रत अली को नस्तो नाबूद कर दे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु अगरचे दोनों में इख्तिलाफ़ात थे, हज़रत अली और हज़रत मुआविया में इख्तिलाफ़ात थे, लेकिन फिर भी कुर्बान जाऊँ हज़रत अमीर मुआविया के जवाब पर। उन्होंने इतना प्यारा जवाब दिया, ख़त का जवाब देते हुए लिखा, ए रोमी कुत्ते, क्या लिखा, अल्लाहु अकबर, ए रोम के कुत्ते, तुम हमारे आपसी इख्तिलाफ़ात से धोखे में ना पड़ना और फ़ायदा उठाने की कोशिश ना करना। अगर तुमने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ लश्कर रवाना किया, अपने फ़ौज को भेजा, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की सिपाहियों में और फ़ौज में जो सबसे पहला आदमी मिलेगा वो अमीर मुआविया होगा। अल्लाहु अकबर, कैसी मोहब्बत थी और कैसा इत्तेहाद था। हालांकि दोनों में इख्तिलाफ है फिर भी तीसरे को फ़ायदा उठाने का मौका नहीं दे रहे। लेकिन आज बड़े अफसोस के साथ ये बात कही जा रही है कि हालांकि दोनों जमातों के एक ही मकसद है, लेकिन आज दोनों जमातें दुश्मनों के प्लानिंग का शिकार हो गई। हर ज़माने को आप देखो, इतिहास को, हिस्ट्री को आप खंगालो,
جب بھی مسلمانوں کو کمزور کرنے کی ضرورت پڑی ہے تو ایک ہی حیلہ اختیار کیا گیا ہے، مسلمانوں کے بیچ میں پھوٹ ڈالی گئی ہے، مسلمانوں کے بیچ میں ایسی چیزوں میں لڑایا گیا ہے جس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ آپ دوسرے کنٹریز میں جاؤ جہاں بڑی بڑی مسجدیں تھیں، مسجدوں میں لاکھوں لوگ ایک وقت میں ہزاروں لوگ نماز پڑھا کرتے تھے، ان لوگوں کو آپس میں صرف ایک مسئلے پر لڑایا۔ کس مسئلے پر لڑایا؟ کہ اصحاب کہف کا کتا سفید تھا یا کالا تھا؟ یہ بھی کوئی بحث کی چیز ہے؟ آج بھی اس فتنے کے زمانے میں ہمیں ایک دوسرے کے خلاف بدزبانی نہیں کرنی ہے۔ حضرت علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ بڑی قیمتی بات لکھے ہیں۔ وہ فرماتے تھے کہ دعوت و تبلیغ بڑا مؤثر کام ہے، لیکن اس میں دراڑ اور اس میں پھٹن اس وقت آئے گی جب لوگ دو چیزوں کو اپنا لیں گے، یعنی دو بری صفت کو اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو دعوت و تبلیغ میں پھٹن اور دراڑ پیدا ہوگی۔ وہ دو بری صفت کیا ہے؟ بدگمانی اور بد زبانی۔ دیکھو کیسی بری صفت ہے۔ پہلی بری صفت ہے بدگمانی اور دوسری صفت ہے بد زبانی۔ یہ دو ایسی خطرناک صفت ہیں کہ ان صفات کی وجہ سے مسلمانوں میں اختلاف ہوں گے، بھائی بھائی کا دشمن ہوگا، مسجد وار میں ایک ہی جگہ 20-30 لوگ بیٹھے ہوں گے لیکن جسم تو ایک جگہ ہوگا لیکن دل ٹوٹے پڑے ہوں گے۔ یہ دو بری صفت کی وجہ سے، بدگمانی اور بد زبانی، اور آج یہ دو صفات عام ہو چکے ہیں۔ بدگمانی تو اتنا زیادہ ہے کہ اپنے آپ کو دودھ کے دھلے، اپنے آپ کو سب سے زیادہ ولی اور اپنے آپ کو سب سے زیادہ نیک سمجھتے ہیں اور سامنے والے بھائی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ یہ بدگمانی کا یہ عالم ہو چکا ہے۔ اور بد زبانی تو بیانوں میں لوگوں کو ٹارگٹ کر کے بیان کرنا، بیانوں میں دوسرے کے اکابرین پر کیچڑ اچھالنا، بیانوں میں دوسرے کے بڑوں کو، دوسرے کے علماؤں کو گالیاں دینا، بد زبانی یہاں تک پہنچ گئی ہے۔ تو آپ پہلے سوال کا جواب دے دو جو میں نے شروع میں کیا تھا کہ صحابہ اکرام بھی تو الگ الگ ملک سے تھے، الگ الگ زبانیں تھیں، الگ الگ ان کے چہرے تھے، کوئی کالا تھا کوئی گورا تھا، لیکن جب دین کی بات آئی تو سب لوگوں نے رنگ کو ایک طرف رکھا، زبان کو ایک طرف رکھا، ملکوں کو ایک طرف رکھا، دین کی اشاعت کے لیے سب بھائی بھائی بن گئے۔ تو آج بھی مسلمانوں کو اگر دین کی اشاعت کرنی ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی خدمت کرنی ہے تو سب سے پہلی اور سب سے پیاری صفت کو لانا ہے، وہ اتحاد اور اتفاق کی صفت ہے۔ ہمیں متحد ہونا ہوگا، ہمیں ایک دوسرے کی تکلیف کو سمجھنا ہوگا، ایک دوسرے سے مل کر کام کرنا ہوگا، کیونکہ دعوت و تبلیغ کا سب سے پہلا سبق ہے اتحاد اور اتفاق۔ اگر ہمارے میں اختلاف ہے تو ہم ابھی دعوت و تبلیغ کے لائق نہیں ہیں، کیونکہ یہ کام مل جل کر کرنے کا ہے، کوئی بھی اکیلا اس کام کو لے کر آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اسی لیے آپ جو ہیڈنگ پڑھ کر اندر آئے ہیں، میرا ویڈیو ویسا نہیں تھا۔ میرا ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ دونوں جماعتیں حق پر ہیں، کیونکہ دونوں کا مقصد ہے دین کی اشاعت، دین کی خدمت۔ اس لیے جو کنفیوژن اور جو غلط فہمی ہوئی اس کو دور کریں، عوام مل جل کر کام کریں، اکابرین کے بیچ میں نہ پڑیں، ان میں وہ ان کی بات ہے، بڑے لوگوں کی بڑی بات ہے، عوام کو بیچ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے اور ایک دوسرے کے اکابرین پر کیچڑ اچھالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو دونوں جماعتیں حق پر ہیں۔ بھائی امت مسلمہ کے نظر میں ہر وہ مسلمان حق پر ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے دین کی خدمت کرے، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، کوئی بھی فرقہ ہو۔ اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی دین کی اور اللہ کی خدمت کرتا ہے، اللہ کی دین کی اشاعت کرتا ہے، اللہ کے حکام کی پرواہ کرتا ہے، سنت نبوی کو زندگی کا مقصد بناتا ہے، تو کوئی بھی ہو، کسی بھی فرقے سے ہو، وہ اللہ کا محبوب ہے اور وہی ہمارے آنکھوں کا سکون ہے۔ ایسے لوگ اللہ کو بھی پیارے ہیں اور مسلمانوں کو بھی ایسے لوگ محبوب ہیں۔ تو اپنے دلوں کو جوڑو، مسجد وار میں کم سے کم 10 ہی ہوں لیکن سب کے دل جڑے ہوں۔ جسم دور ہو تو فرق نہیں پڑتا، دل اگر دور ہیں تو دین کا کام نہیں ہو سکتا، بہت بڑا فرق پڑتا ہے۔ تو مسجد وار میں دل ملاؤ، گشت میں دل ملا کر چلو، جماعتیں لے کر جاؤ تو دل ملا کر لے کر جاؤ، آپسی اختلافات کو ختم کرو، ایک دوسرے کے دل میں جو بدگمانی ہے ختم کرو، کیونکہ ہر کسی کے دین کا مقصد ہے، ہر کسی کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف دین کی اشاعت۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ہر مسلمان بھائی دعوت و تبلیغ کے ساتھی کے پاس بھیجیں تاکہ وہ اپنے اصلی مقصد کی طرف فوکس کریں، بیکار کے فتنوں میں، بیکار کے اختلافات میں اپنے اللہ کو ناراض نہ کریں۔ چلتا ہوں، دعا کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔